क्लास कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। फिफ्थ क्लास आज हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर 13, अर्ली हिस्ट्री ऑफ इस्लाम। दिस इज़ योर एनुअल टर्म एंड लेक्चर नंबर 3। ओपन योर बुक्स पेज चैप्टर नंबर 13 एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। आउज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान के शर से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। चैप्टर नंबर 13, अर्ली हिस्ट्री ऑफ इस्लाम, इस्लाम की इब्तदाई तारीख। द राइटली गाइडेड कैलिफ्स, ठीक है, दुरुस्त रहनुमाई वाले खलीफा। आफ्टर द डिमाइस ऑफ द लास्ट प्रॉफिट मोहम्मद वसल्लम, द पीपल इन मदीना हैड डिफरेंट व्यूज़ अबाउट हु शुड लीड द मुस्लिम्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद, उनकी डेथ के बाद, मदीना के लोग सोचने लगे कि कौन मुसलमानों को लीड करेगा। आफ्टर अ मीटिंग विद द लीडर्स ऑफ द कम्युनिटीज़, कबाइलर्स के साथ मीटिंग के बाद, द प्रॉफिट वसल्लम फादर इन लॉ हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु वाज चूजन एज द लीडर ऑफ द मुस्लिम। हज़रत पाक वसल्लम के जो सूसर थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु, उनको लीडर चुन लिया गया। थस हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु 632 में वो से 634 तक बिकम द फर्स्ट कैलिफ, पहले खलीफा बने। ही वॉज अ सिंपल सिंसियर एंड पियस लीडर। वो बहुत सादा, बहुत सिंसियर और पियस, बहुत ज़्यादा रहम दिल लीडर थे। हु हैड बीन आल्सो अ क्लोज फ्रेंड ऑफ द प्रॉफिट ऑफ इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि इस्लाम के नबी हमारे हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत नज़दीकी दोस्त थे। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु एंड आफ्टर हिम, हज़रत अबू बकर और उनके बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु एंड हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु आर नोन एज द राइटली गाइडेड कैलिफ्स। हज़रत उस्मान, हज़रत अली और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को जाना जाता है खलीफाओं के तौर पर। देयर position is held in high esteem as they were the close companions of the prophet and had observed and learned from him। उनकी जो ये पोजीशन है वो बहुत ज़्यादा नुमायाँ है, क्योंकि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत कुछ सीखा और उनके बहुत नज़दीकी साथी भी रहे। दे वर गाइडेड बाय द प्रॉफिट एग्जाम्पल एंड देयर कैलिफेट गवर्नमेंट ऑफ द न्यूली इस्टेब्लिश्ड इस्लामिक स्टेट आर अपहेल्ड एज अ रोल मॉडल। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एग्जाम्पल से सीखा और उनकी जो खिलाफत थी, उनकी जो गवर्नमेंट थी, आज की नई इस्लामिक स्टेट्स के लिए एक रोल मॉडल है। During the early period of Islam in Hazrat Abu Bakr's time, there were many uprisings as some people still held on their old beliefs. Some of them refused to pay taxes and some declared themselves to be prophet। शुरू में आप हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में बहुत से फसादात, बहुत से मामलात जो थे वो उभरे, जिनमें कुछ लोग अपने पुराने अकायद पर कायम रहे, कुछ लोगों ने टैक्स पे करने से इनकार कर दिया और कुछ लोगों ने अपने आप को नबी करार दिया। दीज revolts were put down by Hazrat Abu Bakr रज़ियल्लाहु अन्हु and soon the whole of Arabia was united under the banner of Islam। इन तमाम मसाइल को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने हल किया और जल्द ही इस्लाम को मुत्तहिद कर दिया। Islam spread to Syria and the great work of compiling the Holy Quran was begun। सारिया तक इस्लाम फैल गया और कुरान पाक को की जो तदवीन थी उसका काम शुरू कर दिया गया। The second caliph was Hazrat Umar ibn al-Khattab रज़ियल्लाहु अन्हु। Under his leadership, Islam spread further into Syria and into Iraq। दूसरे खलीफा हज़रत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु थे, जो कि उनकी लीडरशिप में इस्लाम सारिया और इराक में फैला। Battles were fought against the Persians and the followers of Islam took control of half of Jerusalem and Palestine, Persia and खुरासान। ठीक है, बहुत सी जंगें पर्शियंस के साथ लड़ी गई और इन्होंने मुसलमानों ने यरूशलेम, पैलेस्टाइन, पर्शिया और खुरासान को तकरीबन हाफ इलाके जो थे वो अपने कंट्रोल में किए। द नेक्स्ट कंट्री टू कम अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ इस्लाम वाज इजिप्ट। फिर अगला मुल्क जो इस्लाम से मुतासिर हुआ वो इजिप्ट, मिस्र था। दे वर द गैरिसन टाउन ऑफ अल फुस्तात वाज सेटअप एंड मच लेटर डेवलप्ड इनटू
سائرو، ٹھیک ہے، ایجپٹ جہاں پر گیریسن ٹاؤن تھا الفسطاط، اور اس کے بعد یہ سائرو میں ڈیولپ ہوا. آل دس ٹک پلیس ود ان دا 10 ایئرز آف دا پروفٹس ڈیتھ. یہ تمام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے 10 سال تک ہوتا رہا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کیلیفیٹ از نوٹڈ فار دا سپریڈ آف اسلام اینڈ فار ہز ایبل ایڈمنسٹریشن. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور خلافت جو ہے وہ اسلام کے پھیلاؤ اور آپ کی ایڈمنسٹریشن جو تھی اس کے نام سے اس کی وجہ سے بہت جانا جاتا ہے. ہی سیٹ اپ دا بیسک سسٹم فار ساؤنڈ گورنمنٹ. انہوں نے بہت مضبوط گورنمنٹ کے لیے بیسک جو سسٹمز تھے وہ بنائے، اور آپ نے جس طرح سے اپنی حکومت چلائی اس کو مثالی مانا جاتا ہے. دا تھرڈ کیلیف واز حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تیسرے خلیفہ حضرت عثمان بن ابن عفان تھے. ڈیورنگ ہز ٹائم مسلمز وینٹ ایز فار ایز سائپرس. اسلام ہیڈ سپریڈ ویری کوئکلی تھرو آؤٹ دا ریجن. ان کے دور میں اسلام سائپرس تک پہنچا اور اس ریجن علاقوں میں بہت تیزی سے پھیلنے لگا. ان 656 CE حضرت عثمان رضی اللہ عنہ واز martyred by some people who strongly disagree with some of his decision. 656 میں آپ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا، جو کہ ان کے بہت سے جو ڈیسیجنز تھے، فیصلے تھے، ان سے ڈس ایگری کرتے تھے. دا امپورٹنٹ ورک آف کمپلیٹنگ دا کمپلیشن آف دا ہولی قرآن واز ڈن ڈیورنگ دا کیلیفیٹ آف حضرت عثمان. جو سب سے امپورٹنٹ کام ہوا وہ یہ ہوا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں قرآن پاک کو مکمل جو تھا ترتیب دے دیا گیا. دا فورتھ کیلیفیٹ واز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چوتھے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ثانی اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد. ہی واز دا سن آف ابو طالب، وہ آپ کے چچا ابو طالب کے بیٹے تھے. دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم انکل. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ faced a lot of troubles from different groups and spent a lot of time trying to stop حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بہت سی تکلیفوں اور مشکلات کا سامنا کیا اور بہت سے اپنے فالورز کو ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا کرنے سے ہی روکتے رہے. ٹو ڈیل ود دیز پرابلمس، ان پرابلمس کو ڈیل کرنے کے لیے، ان مسائل سے نمٹنے کے لیے ہی ہیڈ ٹو موو دا کیپٹل ٹو کوفہ. انہوں نے جو دارالحکومت ہے وہ کوفہ موو کر دیا. ا ٹاؤن ان پریزنٹ ڈے عراق، علاقہ جو کہ آج کے عراق میں موجود ہے. ان دا اینڈ اور لاسٹ میں ہی ٹو واز مرٹرڈ ان 661، 661 میں آپ کو بھی شہید کر دیا گیا. رائٹ شارٹ آنسرز آف دا فالوئنگ کوشچن. اتنی ریڈنگ میں سے میں نے آپ کو یہ شارٹ آنسر کوشچن دیے ہیں، اونلی 5. آپ نے ان کے آنسرز فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں اور ان کا ہوم ورک کرنا ہے رجسٹر پہ. ہو از فادر ان لا آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فادر ان لا سوسر کون تھے؟ ہو واز دا فرسٹ کیلیف آف اسلام. اسلام کے پہلے خلیفہ کون تھے؟ نیم دا 4 کیلیفس آفٹر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنے والے 4 خلیفاؤں کے نام بتائے. ہو اسٹارٹڈ دا کمپائلنگ آف ہولی قرآن پاک کو کا مجموعہ بنانے کا کام کس نے شروع کیا؟ وین حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مرٹرڈ. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کب شہید کیا گیا؟ واٹ واز دا ریلیشن بٹوین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان کیا رشتہ تھا؟ اب ڈائری ہے آپ کی. ڈو ہوم ورک آف شارٹ کوشچن آنسرز آن یور رجسٹر. لرن دا ریڈنگ اینڈ کوشچن آنسرز. ان شارٹ کوشچن آنسرز کا اپنے رجسٹرز پر آپ نے ہوم ورک کرنا ہے اور اس پھر ریڈنگ کو آپ نے اچھی طرح سے لرن بھی کرنا ہے. اوکے اسٹوڈنٹس، ٹیک کیئر، بیسٹ آف لک، اللہ حافظ.